वेलकम बैक टू शो। ख़वातीन वज़ात जराइम तो पूरे पाकिस्तान में होते हैं, पूरी दुनिया में होते हैं, लेकिन अब जराइम की जो शरह है ना उसमें भी इजाफा हुआ, लेकिन उनकी जो क्वालिटीज़ या क्वांटिटीज़ या नोयत वो सब तब्दील हो चुकी है। जराइम सिर्फ वो नहीं है जो सरेआम गलियों में, सड़कों पे या बाज़ारों में होते हैं। कुछ जराइम ऐसे भी हैं जो आंखों से नज़र नहीं आते मगर उनके असरात बहुत गहरे होते हैं। हम बात कर रहे हैं साइबर क्राइम की, जो खुफिया तौर पर सरअंजाम दिए जाते हैं और जिनका निशाना अक्सर पाकिस्तान में अगर बात की तो ख़वातीन बनती है। ऑनलाइन हैरेसमेंट हो, ब्लैकमेलिंग हो, जाली प्रोफाइल्स हों या फिर निजी मालूमात की चोरी जैसे कई मामलात रोज़ बरोज़ बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि ख़वातीन इससे कैसे महफूज रह सकती हैं, इन जराइम से बचाव के लिए क्या इक़दाम ज़रूरी हैं और अगर कोई इसका शिकार हो जाए तो उसे क्या करना चाहिए। आज हम इन्हीं सवालात के जवाबात जानेंगे अपने गेस्ट से। जी हाँ, और ये छोटे छोटे सवालात हैं। वैसे तो ऐसे लगता है कि जैसे हमें सब कुछ पता है लेकिन एक्चुअल में नहीं पता होता। इसी के लिए हम बात करेंगे। हमारे साथ इन स्टूडियो मौजूद हैं अमरीन चौधरी साहिबा, आप क्राइम जर्नलिस्ट हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। अमरीन साहिबा, ये बताएं सबसे पहले, फर्स्ट ऑफ ऑल अस्सलाम वालेकुम टू ऑल एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। थैंक यू सो मच। वालेकुम अस्सलाम। अमरीन साहिबा, ये बताएं कि जिस तरह से साइबर क्राइम के हवाले से कहा जाता है ना कि अक्सर ख़वातीन को नहीं पता होता, तो हम अगर जेनेरिक ही देखने वालों को, समझाने वालों को शुरू करें कि ये है क्या और ये किस तरह से होते हैं, किस तरह से हम इन जराइम का शिकार स्पेशली ख़वातीन होती हैं। देखिए, आपको फर्स्ट ऑफ ऑल आपने वर्ड यूज़ किया साइबर क्राइम। अब हमारे यहाँ ना कुछ ऑडियंस ऐसी है, चाहे ख़वातीन है चाहे मेल है, जेंडर वाइज होकर मैं बात करती हूँ, उनको पता ही नहीं साइबर वर्ड क्या है। साइबर आपको पता है कि ये वो क्राइम्स होते हैं जो डिजिटलाइजेशन में होते हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हम यूज़ करते हैं, चाहे फेसबुक है, ट्विटर है, लिंक्डइन है, स्नैपचैट है, हमारा ईच एंड एवरी डिवाइस कनेक्टेड विद आईफोन्स एंड आईपैड्स एंड ईच एंड एवरीथिंग। जो हम एक्टिविटीज़, क्रिमिनल एक्टिविटीज़ करेंगे ना, वो साइबर क्राइम में आती हैं। और मैं अक्सर एक वर्ड यूज़ करती हूँ कि ये ऐसी जराइम की दुनिया है कि बाहर के मुल्कों में आप जाए ना, अमेरिका एंड यूरोप में, उनके बेबीज ट्रेंड है, उन लोगों की टेक्नोलॉजीज बनी है, एआई है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, साइबर सिक्योरिटी के। लेकिन बदकिस्मती से ये हमें कहना पड़ता है कि हमारे मुल्क में ना कि हमारे बच्चों को कुछ नहीं पता। हम खुद बड़े हो गए, अभी हमें पता फील करके मुझे पता चला कि साइबर के वर्ड से मैं कहती हूँ बुरी दुनिया कोई दुनिया नहीं है। ऐसे ही है, एग्जैक्टली, बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, अगर साइबर क्राइम्स की बात की जाए तो आप इसके ऊपर काम भी कर रही हैं और उसकी रिपोर्टिंग भी कर रही हैं। कितने ज़्यादा ऐसे केसेस हैं जो पाकिस्तान में रिपोर्ट हो रहे हैं सालाना बुनियादों पे या फिर माहाना बुनियादों पे? ये मैं आपको बताऊं ना कि फर्स्ट ऑफ ऑल जो महाना बुनियादों पे नहीं होते, डेली बेसिस पे होते हैं। मेरा ताल्लुक एफआईए से है ना, तो मैं आपको बताती हूँ कि पिंडी के मैं डील करती हूँ और इस्लामाबाद को। तो उस दिन मैं गई पंचसड़की में, जो हमारा ऑफिस है साइबर विंग का, तो वहाँ पे एक लेडी बैठी थी, तो मैंने उनसे बात की, मैंने कहा आप बताएंगे कि ये कितने केसेस हैं। वो कहती है मिस अमरीन, मैं आपको बताऊँ, मर्दों के केसेस इतने नहीं है जितने औरतों के आ रहे हैं। वो किस साइड पे आ रहे हैं कि बेचारियों की पिक्चर्स लीक होती हैं, उनको इमोशनली ब्लैकमेल किया जाता है कि अगर तुमने ये ना किया था, वहाँ ना दिया, तो हम तुम्हारी पिक्चर्स करेंगे, दिस एंड दैट। और मैंने अपनी आंखों के सामने देखा कि औरतों ने जान भी दी है, मेंटली स्ट्रेच करके खुदकुशी कर ली है। तो वो रेट्स इस तरह है। उनसे मैंने जाके क्वेश्चन किया, मैंने कहा मैम आप बताएंगे कि आप लोग हमारे मसले क्यों नहीं सॉल्व करते। तो उन्होंने कहा कि मिस अमरीन, आपको तो पता है, आप इस फील्ड से वाबस्ता है, मुझे 14 साल हो गए साइबर की वर्ल्ड में। तो कहते हैं आपको तो सब कुछ पता है कि हमारे पास मैन पावर कम है। तो मैंने कहा ये मैन पावर कौन बढ़ाएगा, केसेस दिन ब दिन फाइलें आप लोग रख देते हैं। मेरी तो अप्रोच थी, मैंने अपने केलाइट किया, मीडिया पे उछाला, मेरा इशू सॉल्व हो गया, उस बच्ची का भी हल हो गया। लेकिन अक्सर ये कहती हूँ कि मेरा नाम अमरीन चौधरी है और मैं सिर्फ औरतों के लिए 24 घंटे अवेलेबल हूँ, मर्दों के लिए मैं नहीं अवेलेबल, बट आई विल जेंडर वाइज होकर बात करती हूँ, बिकॉज लेडीज जो है ना, हमारे हाथ जो है ना काफी वो टाए होते हैं। आपने मर्दों के हवाले से बात की ना, तो हसनैन ने बड़ी हैरत से वही ना, मैंने हसनैन देख, लेकिन मेरे राइट्स के हवाले से अमरीन बात नहीं कर रही। नहीं, वुमेन डे आगे आ रहा है तो हमें तो अपने राइट्स के लिए भी बोलना पड़ता है। लेकिन मेन डे कब आएगा? ये मार्च में आता है ना जी। मेन डे होता ही नहीं है हसनैन, वो तो अच्छा, मेन डे है ही नहीं, बिल्कुल भी होते, लेकिन हम उसे मनाते नहीं है। बिल्कुल। अच्छा अमरीन, ये बताएं, जिस तरह से आपने बहुत कुछ हाईलाइट किया है, सिक्योरिटी सिस्टम तो मौजूद है, चाहे व्हाट्सएप की बात करें, फेसबुक, इंस्टा, हर चीज, तो फिर कैसे इतनी ज्यादा एक्सेस मिल जाती है लोगों के पर्सनल डाटा तक, वो पहुंच जाते हैं? मैं आप लोगों को ये बताती हूँ कि जब आपके पास व्हाट्सएप है ना, फॉर एग्जाम्पल, एक बात पहले व्हाट्सएप से स्टार्ट करती हूँ, आप किसी बंदे को अपना नंबर ना दें। मेरा नंबर तो लोग पता ही कहाँ से लेते हैं, ग्रुपों से लेके मुझे कॉल करते हैं ना। अच्छा। तो मुझे कई दफ़ा कॉल्स आती हैं। तो एक दफ़ा किसी बच्चे ने कॉल किया कि मिस अमरीन मैं आपको जानता हूँ। मैंने कहा आप मेरी खाला के बच्चे नहीं लगते, फिर मुझे नेक्स्ट टाइम कॉल ना करना। मैं अपनी ब्लॉक लिस्ट भर देती हूँ, मुझे ना अवेयर हो जाती हूँ, मैं ट्रेंड हो गई हूँ ना। मैं सुबह अपना आज की बात करती, मैंने अपना लैपटॉप ओपन किया, सबसे पहले मैंने अपनी ऑफिशियल मेल्स चेक की, क्योंकि जाहिर बात है एफआईए से पाला पड़ता है, तो कोई क्रिमिनल एक्टिविटी तो मेरे माइंड में आ जाता है कि ये एक्टिविटी हो रही है। अब मेरी फेसबुक हैक होती है, आई विल रिकवर माई सेल्फ, मैं रोती धोती नहीं हूँ,
FIA تو صبح کرے گا جو کرے گا, خود تو کچھ کروں نا اللہ کی بندی, تو خود تو اسٹیپ لوں. تو گرلس بتاتی ہوں کہ آپ لوگ جب جاتے ہیں نا کہیں, تو فرسٹلی یہ بات کریں کہ اپنے جو کیمرے ہیں نا, یہ جو موبائلز ہیں, یہ اس ڈیوائس کو میں کہتی ہوں, یہ جو ڈیوائس ہے ہمارے پاس, یہ سب سے بڑی ڈینجرس ہے. کسی سے کوئی ضرورت نہیں فری ہونے کی, اپنے کانٹیکٹس دینے کی, اپنے موبائلوں میں تصویریں مت رکھیں. اچھا, تصویریں رکھیں, سیلفیوں کو شوق ہے, لڑکیوں کو ہوتا ہے, ہر بندے کو شوق ہوتا ہے, مطلب اپنی پکچرز نہیں رکھنی چاہیے. یہ کوئی بھی آپ کو تھیفٹ کر سکتا ہے, آپ سے لے سکتا ہے. صحیح. اور میں ایپل فون کیوں یوز کرتی ہوں, اس کی ایک وجہ بھی ہے, یہ بتاؤں اس کی وجہ یہ ہے کہ میں انگلینڈ سے میرے فون آتے ہیں, جب میرے فون گم جاتا ہے میرے بھائی وہاں سے بلاک کر دیتا ہے. اچھا, تو یہ میں اپنی سیفٹی کے لیے کرتی ہوں. امرین, جو آپ نے شروع میں بات کی کہ آپ خواتین کے حوالے سے بات کرتی ہیں, لیکن جب سائبر کرائم کمٹ ہوتا ہے, میرے ساتھ بھی بہت دفعہ ہوا, ڈی فیک آپ کی آئیڈیز. جی ہاں, جب سائبر کرائم کمٹ ہوتا ہے تو وہ تو پتہ نہیں ہوتا ان کو کہ یہ آگے مرد بیٹھا ہوا ہے, خاتون بیٹھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. جب پہلی دفعہ کال کرتے کوئی بھی ان کے نگرے میں آ جاتا ہے. میرے ساتھ یہ آج سے تقریباً 6 سال پہلے دبئی میں ہوا تھا, آن لائن بینکنگ کے حوالے سے, ٹھیک ہے. کال آتی ہے, اس کے بعد میں رسپانس کرتا ہوں, میں سوچتا ہوں بینک سے کال آئی ہے, تھوڑی دیر بعد پتہ چلتا ہے میرا اکاؤنٹ خالی ہے. سو اس طرح کی چیزیں پاکستان میں بھی ہو رہی ہیں. اور اس کے آپ کا یہ کافی اچھا ایشو آپ نے ہائی لائٹ کیا. مجھے آپ کو ایک بات میں آن ایئر کہتی ہوں کہ کسی بینک کا کوئی آپ کو موبائل نمبر سے کال نہیں آئے گی, اور نہ ہی آپ لوگوں نے ریسیو کریں. مجھے خود لاسٹ ٹائم کال آئی کہ مس امرین آپ کا ATM کارڈ جو ہے نا وہ بلاک ہو گیا, اس نمبر پہ کال کر. میں کہ اللہ کے بندو, اتنا بھی ظلم. میں نے اپنی برانچ کال کی تو HBL والے کہتے ہیں میم ہم نے تو ایسا کوئی میسج نہیں کیا. جب برانچ گئی تو ATM تو ابھی کافی ٹائم تھا کہ وہ بلاک ہوا ہی نہیں. تو یہ آپ کو بینکنگ پروسیجر میں بتاتی ہوں. فرسٹ آف آل آپ کو چاہیے کہ جو ایک تو اپنی برانچ وزٹ کرتے رہے, کسی پہ ٹرسٹ نہ کریں. جو بینک کا عملہ ہے نا وہ بیچارہ خود گھبرایا ہوا ہوتا ہے. ہمارے بینکوں سے پیسے جب جاتے ہیں نا, یہ آپ نے بات کی کہ آن لائن شاپنگ پہ میں لے کے آتی ہوں. پچھلے دنوں ایک بچی کا کیس ہے کہ انہوں نے نا کہا آپشن ہی نہیں ہے نا کارڈ نمبر دینا ہے. اب اس بیچارے نے کارڈ نمبر دیا, 60,000 اکاؤنٹ سے چلے گئے, اور چیز تھی 7,000 کی. تو ظاہری بات ہے ہمارے پاس آپشن نہیں ہے تو ہم کسی کلک کریں. تو آپ نے کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرنا. بینکنگ کا مین دا ٹاپک اس پہ آتے, کم ٹو مائی ٹاپک. بینکنگ میں جب آپ جائیں گے تو میں تو اپنی وہ پے آرڈرز چیک کرتی ہوں, سالانہ اس کو چیک کرتی ہوں, وزٹ کرتی ہوں بینک. بالکل لاکرز میرے پاس ہے اپنے بینک کے, لیکن میں چیک کرتی ہوں. مطلب آپ نے جس طرح سے ہائی لائٹ کیا کہ ٹرسٹ ہمیں نہیں کرنا, بینک پہ بھی نہیں کرنا, اس کے بعد اپنی میلز چیک کرنی ہے, فون میں اس طرح سے پکچرز نہیں لکھنی. لیکن امرین لاسٹ میں مجھے یہ بتائیں کہ کیا لاز ہیں اس حوالے سے, اگر ایسا کچھ ہو جائے تو پھر کیسے ان کے ساتھ جو چھٹکارا پایا جا سکتا ہے؟ اچھا, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پہلے سائبر لاز اتنے اچھے نہیں تھے, لیکن اب ناؤ FIA ڈوئنگ گریٹ جاب. آپ کو پتہ ہے گڈ مارننگ اور گڈ نائٹ کو آپ کو اس کے بھی کیسز بنتے ہیں. اچھا, یا کوئی لڑکا لڑکی کو کہے نا گڈ مارننگ تو پھر اس پہ کیا کہ دیکھو اب تو ہم گڈ مارننگ نہیں کہیں گے, نہ گڈ نائٹ کہنی. اور سائبر لاز بن چکے ہیں, ہمارے قانون آ چکے تو کیا ہوگا سائبر کرائم پہ اپلیکیشن. اور اپلیکیشن کا طریقہ آپ کو بتا دیتی ہوں. اب جو آن لائن ہراسمنٹ ہے, اب فرسٹ آف آل آپ کے پاس کوئی کیس ہے نا, کوئی بچی ہے, بچہ آئی ڈونٹ کال جینڈر وائز کے بعد کوئی وکٹم ہے, وکٹم نے اپنا کیس کرے, ثبوت نہیں بٹانے, موبائل فون پہ کوئی کال ہے ریکارڈ کرنی ہے. اللہ کے بندو واٹس ایپ اور اس کو چھوڑ ہی دو, کالز ہمیشہ میں ریکارڈنگ پہ لگاتی ہوں. مجھے کوئی عام بندہ بھی کال کرتا ہے نا, وہ کہتے ہیں مس امرین بڑی تیز ہے, میں ریکارڈنگ پہ کر لیتی ہوں. فری ہو کے تو سن لوں گی نا. وہ ریکارڈنگ آپ نے کیا کرنی, USB میں ڈالنی ہے, اپنے FIA کے آفیسز لے کے جانی, آن لائن کر دینا. اگر وہ کہیں نا آپ لوگ وزٹ کریں. اور یہ FIA کے مجھے ایک بات بڑی اچھی لگی ہے کہ پولیس پہلے کرتی ہے نا, FIR کرتی ہے, یہ لوگ نہیں کرتے. یہ لوگ پہلے ثبوت مانگتے ہیں, دین پروسیجر کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. FIA کے پاس آپ نے جانا. امرین تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خواتین و حضرات, یہاں پہ وقت ہوا چاہتے ہیں ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.